बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यू पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खबरों से आप आगाह हो चुके हैं हेडलाइंस के जरिए। अब आपको ये बताएं कि जो हमारा मेन टॉपिक है बड़ा इंटरेस्टिंग है और इस पर बड़े ज़बरदस्त किस्म का फीडबैक हमें सोशल मीडिया पे मिला है और जो लोग जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है वो यकीनन इस बारे में आगाह नहीं है, वो आपको बताऊंगी मैं। लेकिन आज आलमी सतह पर मलेरिया से आगाही और बचाव का दिन मनाया जा रहा है और इस हवाले से कुछ स्टैट्स आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। कहा जाता है कि दुनिया की मजमूई आबादी में से तकरीबन निस्फ से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो मलेरिया के रिस्क पे हैं। मलेरिया एक छोटी मोटी बीमारी तस्वर की जाती है अब, लेकिन इसके बावजूद अगर आपको ये बताएं कि 2015 में तकरीबन 21 करोड़ लोगों को दुनिया में मलेरिया हुआ और 4.5 लाख लोग तकरीबन ऐसे थे कि जो जिंदगी की बाजी हार गए मलेरिया के नतीजे में। तो इसको इतना भी मामूली तस्वर ना किया जाए और इसलिए अब कहा यह जाता है कि जो मलेरिया से अमवात होती थी इसकी शरह में तकरीबन 2010 से अब तक 29% की कमी जरूर आएगी, लेकिन अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। तो अपनी हिफाजत कीजिए और दूसरों की भी हिफाजत कीजिए, कोशिश कीजिए कि सफाई सुथराई का मुनासिब इंतजाम हो। और ये जो तमाम स्टैट्स हमने आपके साथ शेयर किए हैं ये आलमी इदारे सेहत की जानिब से बाकायदा तौर पर शाये किए गए। अच्छा जी, ऑप्शंस के डिनर वाउचर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं। कल 2 लोगों को डिनर वाउचर्स दिए गए। एक फरियाल का नाम मुझे याद समाव रह गया क्योंकि वो बहुत क्यूट सी बच्ची थी, अपने वालिद को लेकर फिक्रमंद भी थी, तो वो बड़ी क्यूट लगी हमें, तो उसको एक डिनर वाउचर दिया गया। और साथ साथ दूसरा डिनर वाउचर गया मुतीब सिद्दीकी को, जो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, वो सोशल मीडिया पे उन्होंने हमें ज्वाइन किया था। हाँ, आज जो हम आपके साथ सवाल शेयर करने वाले हैं, कोशिश कीजिएगा कि फेसबुक पेज पे जब आप जाएं तो फेसबुक पेज पे पहले लाइक हिट करके उसके बाद उसका जवाब अगर आप हमें वहां पे इनबॉक्स करते हैं तो फिर हम आपको ऑप्शंस का ये जबरदस्त डिनर वाउचर आपके घर पे भेजेंगे। ये डिनर वाउचर एक कपल के लिए है, यानी कि एक वाउचर अगर आप रिसीव करते हैं तो उस पर अपने साथ किसी को ले जा सकते हैं और कोशिश कीजिएगा वो आपकी बेगम ही हो, और अगर आपकी बेगम को मिलता है तो ये अपने मियाँ को ले जाएं तो थोड़ा सा अच्छा आपको मी टाइम मिल जाएगा। अच्छा जी, आज का जो हमारा मौजू है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। कहा जाता है मर्द जो दिल फेंक होते हैं और नेचुरली होते हैं, मर्द इस चीज़ को बड़ा डिफेंड करते नजर आते हैं कि हाँ जी ठीक है, हमारी तो नेचर है कि हमें अलाउड है। किसी तरह से हमारे सोशल नॉर्म्स भी कुछ ऐसे सेट हो चुके हैं कि मर्द कुछ भी करे उस पर कोई ऐसा रोक टोक होती नहीं है और मर्द के कैरेक्टर को जज नहीं किया जाता अगर वो दिल फेंक भी है। लेकिन ऐसा क्यों होता है कि मर्द एक बीवी पे इक्तफा नहीं कर पाता और अगर कर भी ले तो तसल्ली का वो लेवल, जिंदगी में इत्मीनान का वो लेवल समहाउ नहीं होता, सुकून कल्ब मर्द को नहीं मिलता एक खातून से इसकी जिंदगी में। तो ये जो एक थिंकिंग है या थी कि एक शादी अम्मी की मर्जी से, एक शादी मेरी मर्जी से, या इसके अलावा ये कि अगर शादी नहीं भी करनी दूसरी तो कम से कम कोई खातून कॉफी पी चल ले, सिर्फ मुस्कुरा के ही देख लें, तो मर्द अपने जो ये लेवल है वो गिराते भी रहते हैं कि चलो अच्छा शादी नहीं करे ठीक है, डेट्स मार लो, डेट नहीं मारे ठीक है, कम से कम कॉफी पे चल लो, एक दफा कॉफी पे नहीं चल रहे तो हंस के बात कर लो, SMS का जवाब दे दो। तो ये सब क्यों है, आखिर मर्द के दिल को सुकून क्यों नहीं है, इसके बारे में हम बात करेंगे। डॉक्टर सदाकत हैज जॉइंड अस। थैंक यू डॉक्टर सदाकत। और आई थिंक अ मेल वर्जन रहने के लिए डॉक्टर सदाकत से बड़ा मजा आएगा आज हमें सुनने में। और साथ साथ हमें ज्वाइन किया है मारूफ समाजी का आमना मलिक ने, और आमना बड़ी ही जबरदस्त डायनामिक सी पर्सनैलिटी है, उनसे भी हम जानेंगे कि वो खवातीन का वर्जन देती हैं या मेल साइकी को डिफेंड करती हैं। चलें जी, मैं देखती हूँ पहले आप दोनों के लिए बन क्या रहा है ऑप्शंस के किचन में। ऑप्शंस का किचन जबरदस्त कैसा रहा कल भाई? वाउचर तो बहुत, हाँ जी बहुत अच्छा रहा, कल रिस्पांस बड़ा अच्छा आया। चलें जी, गुड। आज जो बन रहा है ऑप्शन स्पेशल में कसूरी कढ़ाई बन रही है। इसमें जो है वो चिकन लिया है, चिकन के साथ जो है जिंजर गार्लिक पेस्ट हो गया है, इसके साथ जो हो गई है चिली है, और इसके बाद गरम मसाला, व्हाइट पेपर, रेड चिली, साबुत धनिया, और इसके बाद इसमें जाएगा दही, दही के बाद है क्रीम, और क्रीम के साथ जो है प्याज, और इन चीजों प्याज को, अदरक, लहसुन और सब्ज मिर्च को मैं ब्लेंड करूंगी। ब्लेंड करने के बाद जो है ये तैयार होगा। अच्छा, ब्लेंड करके चलेगा। और वहाँ क्या बन रहा है? और इसके बाद ये बन रहा है ट्रॉपिकल बेंस बन रहा है। इसमें जो है कोकोनट मिल्क है और इसके साथ जो है आइसक्रीम होगी, बनाना है, चेरीज है, पाइन एप्पल है, मिल्क और आइस डाली है। अच्छा ठीक है, आज विदाउट शुगर है। अच्छा आज विदाउट शुगर है, ये तो और अच्छी बात है। अच्छा मेरे लिए आप ना विदाउट बनाना भी कर दीजिएगा, मुझे एलर्जी। ठीक है, कुछ कह रहे थे आप प्रोड्यूसर साहब? सॉरी। ओके, हाँ जी ठीक है, बिल्कुल ठीक। ओके जी, मैं सबसे पहले क्वेश्चन अनाउंस कर देती हूँ ताकि आप जवाब देना शुरू करें। हमें फेसबुक पेज पे हिट करके सवाल बड़ा आसान है, पाकिस्तान का कौमी परिंदा कौन सा है? ठीक है जी, अब इसका आपको ऑप्शंस हम दे देते हैं। वैसे अकाब है, तोता, शुतुरमुर्ग या चकोर, ये चारों ऑप्शन आपके पास है। चलो जी, बहुत आसान है ये, अब इससे ज़्यादा आसान सवाल नहीं हम दे सकते। डॉक्टर सदाकत बताएं क्या मसला है? ये दिल मांगे मोड़ वाली जो पॉलिसी है मर्दों की,
क्यों ऐसा? अच्छा, इसका ताल्लुक हिस्ट्री से है, क्योंकि अगर आप माजी बईद में चले जाएं तो जब अभी शादी का इंस्टीट्यूशन नहीं बना था और लोग वैसे ही इकट्ठे इस दुनिया में रहते थे और आबादी बढ़ती रहती थी, तो उस ज़माने से ही एक ये रवायत चली आ रही है कि मर्द जो कि ताकतवर होते थे जी, तो शुरू में उन्होंने किसी औरत को चुनना शुरू कर दिया अपने लिए और दूसरों को पैगाम दिया कि खबरदार जो आगे बढ़े तो। और ताकतवर मर्द जब इस तरह किसी औरत को चुन लेते थे तो उन्हें मुमताज़ समझा जाता था दूसरों की निस्बत, और दूसरे डरते थे उनसे। और ये कोई ज़्यादा पुरानी बात नहीं, कोई 5-6 हज़ार साल पुरानी बात है। तो उन मर्दों को मुमताज़ समझा जाने लगा जिनका तसल्लुत किसी औरत पर हो। तो फिर एक ज़माना आया कि जिनका तसल्लुत एक से ज़्यादा औरत पर हो तो उनको मुमताज़ समझा जाने लगा। और आप हिस्ट्री में अगर देखें तो ज़्यादातर जो मुमताज़ मर्द हैं जिनका तारीख़ में मुस्बत नाम आता है वो मोनोगमी में नहीं थे। तो एक तरह से जो आज की जनरेशन भी है उनके पस मंज़र में कहीं एक पैराडाइम होती है कि अगर उनका तसल्लुत या अगर वो अट्रैक्ट कर सके या कंट्रोल कर सके, अगर वो औरतों को जो है अपनी तरफ राग़िब कर सकते हैं तो ये कोई बड़ी बात होती है। यानी एक से ज़्यादा औरतें अगर इन्वॉल्व हो जाएं किसी न किसी सूरत में या उनके तरफ दिलचस्पी रखती हों ख़वातीन ज़्यादा, तो ये उनके दिल में ख्याल आता है कि वो ज़रा मुमताज़ मर्द है। मुमताज़ से याद आया कि शाहजहां ने जब ताजमहल बनाया तो वो कौन से नंबर की बेगम थी, फिर वो कौन से नंबर के उनकी औलाद होने वाली थी। ये इतनी मोहब्बतें मर्द एक साथ कर सकता है? कोशिश तो करता है। और शाहजहां ने, का दिल बहुत बड़ा है। शाहजहां ने जो जिस बीवी के लिए ताजमहल बनाया था तो उसके 14वें बच्चे की पैदाइश पे वो मर गई थी। जुल्म हो गया। तो उसके केस बनता है ना केस में। इसी दुख में उसने उसकी छोटी बहन से शादी कर ली। हाँ बताइए, ये तो और अच्छा है। अच्छा, ये चीजें जो है तारीख का हिस्सा है, लेकिन आज के रोशन ख्याल जमाने में ऐसा नहीं है। और मुस्तकबिल जो है मोनोगमी का है और मर्द ये आहिस्ता आहिस्ता समझ रहे हैं कि मोनोगमी में उनकी फलाह है। अच्छा, मोनोगमी का भी मतलब आसान जरा व्यूअर्स के लिए बता दें। एक खातून के साथ गुजारा रखना, वफा रखना, ताल्लुक रखना, दोस्ती रखना, रिश्ता रखना, लाइफ पार्टनरशिप रखना, ये मर्द के अपने ही मुफाद में है। आज का मर्द ये समझने लगा है, लेकिन चूंकि माजी से हम मुंसलिक रहते हैं और हमारे कल्चर में भी ऐसा होता है, हमारे इर्द गिर्द भी होता है, फिर कहीं से इजाज़तनामा जब आता है ऐसी चीज़ों के लिए तो उस इजाज़त की वजह से भी एक गरूर होता है कि हमें ये इजाज़त है कोई। वाह जी वाह, ठीक है। आमना, हाउ वुड यू टेक दिस फॉरवर्ड? क्या मसला है मर्दों का? मर्दों का ऐसा जेनेटिक मसला है कि जिसको आप समझ लीजिए कि उनकी फितरत में है ये, और आप फितरत को तो आप नहीं तब्दील कर सकते। और जैसा डॉक्टर साहब ने फरमाया, बिल्कुल ठीक कहा कि ये एक तारीख है, ये एक मतलब कि बहुत इसके पीछे एक स्टोरी है कि आदमी उस वक्त अपनी ताकत का इस्तेमाल जो था वो इस तरह करता था कि सबसे पहला ऑप्शन तो ये होता था नस्ल को बढ़ाना। तो इसके लिए वो 4-4, 5-5 शादियां किया करते थे। और जब कबीला सिस्टम था उस वक्त वो कहते थे जी कि एक आदमी है उसने कबीले में 4-5-6 शादियां की हैं तो अपनी इज्जत के मुताबिक वो समझता था। मैं समझती हूँ कि उस वक्त कोई प्रॉपर्टी के झगड़े नहीं थे, उस वक्त तक कोई इस किस्म का नहीं था, माशी मसले मसाइल नहीं थे, क्योंकि उस वक्त वो सिस्टम नहीं था। थोड़ा सा ये जो मर्दों की नेचर है इसको एनहांस किया है, सपोर्ट किया है उसने। आप रिलीजन को भी ले सकते हैं। जब एक मर्द औरत के ऊपर गुस्सा करता है थोड़ी सी बात पे तो फौरन से पहले ये बोल देता है मैं दूसरी क्या, तीसरी क्या, चौथी भी कर सकता हूँ, यानी कि मुझे शरई तौर पे ये हक हासिल है। लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि शरा उस वक्त हक देती है जब आप तमाम के हकूक पूरे कर सकें, इंसाफ कर सकें। यहाँ तो आप एक के साथ इंसाफ नहीं कर पाते। लेकिन ये बात तो सच्ची है कि कोई भी औरत किसी भी मर्द की चुभती हुई निगाहों से बच के नहीं गुजर सकती, चाहे वो कोई भी जगह हो। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा, वैसे ये भी कहा जाता है कि पाकिस्तान में हर दूसरी औरत अपने मियाँ से ये जरूर पूछती है अगर तुम्हारे पास ज्यादा पैसा हो जाए क्या तुम दूसरी शादी करोगे? तो यस, अगर पाकिस्तान के माशी मसाइल थोड़े कम हो जाएं तो आई थिंक पाकिस्तान के मर्द बिल्कुल गुरेज नहीं करेंगे। तो एक बीवी हलक से नीचे नहीं उतारी होती, दूसरा आजकल की बीवियां भी वो वाली है ना, वो जो तेज निगाह रखती हैं। अच्छा ठीक है, चाय कॉफी तक तो ठीक है, बीवी के बड़े इंस्टिंक्ट्स तेज होते हैं। हाँ जी, और चाय कॉफी तक तो ठीक है, लेकिन दूसरा है कि हमारी सोसाइटी में
آپ اپنے بچوں کو جب پریشرائز کر کے شادیاں کرتے ہیں نا, یہ بھی ایلیمنٹ دیکھیے, یہ بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. تم نے کرنی ہے تو پھپھو کے بیٹے سے کرنی ہے یا پھپھو کی بیٹی سے, کچھ بچیوں سے بھی نہیں پوچھا. بچیاں تو خیر اس زمرے میں ہم اور آپ تو آتے ہی نہیں ہے نا, ہم تو آپ آتے ہی نہیں ہے. اگر کسی اور کے ساتھ انسیڈنٹلی اگر ایکسیڈنٹلی اگر وہ دوسری شادی کرنی بھی پڑے تو وہ تو عورت کا ہی قصور نکلتا ہے. لیکن آدمی جو ہے اگر اس کو پھپھو کی بیٹی پسند نہیں ہے, اب کب تک دور چلا تھا بیٹا چاہیے جی بیٹا چاہیے. شکر ہے کہ اب اس طرف سے تعلیم تھوڑی سی عام ہوئی ہے, اس طرف سے توجہ ہٹی ہے. بہت سے دیہات میں ابھی بھی یہ ہو رہا ہے, ہم کام کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے, لیکن پھر کہتے ہیں جی پہلی تو میری پسند کے نہیں تھی, دوسری میں دبلی پتلی کروں گا. دبلی پتلی پہلے کہہ دیتے ہیں ماں سے یہ میں کر رہا ہوں آپ کی وجہ سے, لیکن بعد میں دبلی پتلی کروں گا, چاہے وہ بھی بعد میں بھینسا بن جائے, لیکن میں کروں گا دبلی پتلی ایک دم. ٹھیک ہے. شمائلہ نے میں کال کی ہے لاہور سے. السلام علیکم شمائلہ. وعلیکم السلام اور السلام علیکم آپ کے تمام گیسٹ کو. وعلیکم السلام. جی شمائلہ, آپ کو کیا لگتا ہے کیا مسئلہ ہے مردوں کا؟ مرد ایکچولی دیکھیے, مرد جو ہے وہ نا خوب سے خوبصورت کی تلاش میں رہتے ہیں, آئی تھنک سو. لیکن آپ اس میں خواتین کو بھی کم نہ سمجھیں, کیونکہ میری اپنی فیملی میں یہ ایک واقعہ ہو چکا ہے کہ کسی اور کی اس میں یعنی بہتر سے بہتر کی تلاش میں تو خاتون نے اپنے ہسبینڈ کو چھوڑ کے اور دوسری کو کر لی, اور پھر دوسری سے بھی وہ نہیں ملی تو اب تیسری ماشاءاللہ ان کی کامیاب ہوئی ہے. لیکن یہ کہ ہمارا میڈیا بھی جو ہے, آپ دیکھیں اکثر سیلیبریٹیز کو دیکھ لیں آپ, سیلیبریٹیز جو ہیں وہ کیا کرتی ہیں کہ شادی ہو گئی اور تھوڑے عرصے بعد ڈیورس, اور اتنے خوشی خوشی کو اناؤنس کر رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال سے تو بہت غلط چیز ہے یہ. لیکن آپ کا ٹاپک آج کے حوالے سے بہت اچھا ہے. اللہ کرے کہ مردوں کے ذہن میں یہ بات سمجھ آ جائے اور جو اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا اسی پہ اکتفا کریں, تو ہماری جو میرڈ لائف ہے وہ مزید خوشحال ہو سکتی ہے. بہت شکریہ شمائلہ, بہت اچھے پوائنٹ کی نشاندہی کرائی آپ نے کہ خواتین میں بھی مسئلے مسائل موجود ہیں. اور ہاں, ڈیورس ایک ناپسندیدہ عمل ہے ہمارے مذہب کے لحاظ سے بھی, تو اس کو ایک خوشی کے ساتھ اناؤنس کرنا بریک اپ کے طور پہ اس کو تھوڑا سا ویسٹرنائز روایت کو ترقی دینے کے برابر. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ چھوٹا سا میں بریک لینا, جس کے بعد واپس آ کے ہم بات کریں گے کہ کیا بیٹوں کی تربیت میں ماؤں سے کوئی کمی رہ جاتی ہے کہ بیٹا اتنا دل پھینک واقع ہوتا ہے, یا پھر واقعی مرد کو کبھی کبھی زندگی میں کچھ چوائسز کی ضرورت ہوتی ہے. وی ٹاک اباؤٹ دس. ویلکم بیک. نیو پاکستان میں خوش آمدید. اینی بنا رہی ہیں کسوری کڑھائی, لیکن یہاں پہ کیا تھا یہ ٹراپیکل بینس ریڈی ہو گیا. اوکے, ٹراپیکل بینس ریڈی ہو گیا. ٹراپیکل بینس, مجھے ایک بینس کا پتا تھا آج تک. ٹھیک ہے. مسرت نے ہمیں کال کی ہے بہاولپور سے. مسرت میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میم بتائیے, آج کے موضوع کو لے کے کچھ کہنا تھا آپ نے. جی فرسٹ آف آل آپ کا جو ٹاپک ہے وہ بہت اچھا ہے. شکریہ. میل ڈومیننٹ سوسائٹی میں اس طرح کا ٹاپک ڈسکس ہی نہیں لوگ کرتے ہیں ڈسکس. اچھا چلیں آپ بتائیں, آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہے؟ آئی ایم سفرنگ فرام دس سچویشن. اچھا اوکے ٹھیک ہے. اوکے, نمبر ون جو ابھی آپ بات کرنا چاہ رہے تھے بریک کے بعد, وہی بات میں کروں گی کہ جیسے ہی اگر بہو میں بیٹی میں کوئی پرابلم نظر آتی ہے, اس کی اسٹڈی سے چھوڑ کے اس کی تربیت پہ پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے. اسی طرح ڈائریکٹلی میں تو یہی کہتی ہوں کہ اگر لڑکے کوئی ایسا کام کرتے ہیں تو اس میں ان کی تربیت انوالو ہوتی ہے, انسپائٹ آف اینی تھنگ ایلس. بالکل. میں اپنے میاں کی بات کروں تو میرے میاں نے پہلی شادی اپنے ماں باپ کی چوائس سے کی, اینڈ رائٹ آفٹر 3 months آف دیٹ شادی انہوں نے مجھ سے نکاح کر لیا, کیونکہ میں ان کی 5 سال سے دوست تھی. اور اس شادی کا انہوں نے مجھے پہلی شادی کا نہیں بتایا, اور جب 6 ماہ بعد وہ میرے ساتھ رہنے آ گئے کہ میں نے تمہارے ساتھ رہنا ہے اور مجھے انٹرسٹ نہیں ہے اس عورت میں, آل دیٹ, شی واز پریگننٹ. وہ اس کو چھوڑ کے میرے پاس آ گئے, میرے ساتھ زندگی گزارنا شروع کی. پیرنٹس نے دیکھا جی دوبارہ بیٹے نے 0 سے اسٹارٹ کیا ہے تو بھی چھوڑ دو. جیسے ہی بیٹا پیک پہ پہنچا اپنے کریئر کے, آل دیٹ, انہوں نے دوبارہ بلا لیا اور میرے ساتھ انہوں نے اس کا ریلیشن شپ خراب کرنے کی کوشش کی. اور اس کے پیرنٹس نے یہاں تک کروایا کہ مجھے مار پیٹ کروانا ہے, آل دیٹ. بٹ اس ساری سچویشن میں آئی ہیو اے بیبی گرل, تو وہی جو ہمارا معاشرہ سفر کرواتا ہے. میں نے یہ دیکھتے ہوئے کہ وٹ سو ایور مجھے اپنی بیٹی کو لے کے اس معاشرے میں سروائیو کرنا ہے, کیونکہ میرے پیرنٹس بھی اگینسٹ تھے, اس کے پیرنٹس تو میرے ٹوٹلی اگینسٹ ہیں. اب جو سچویشن ہے, میرے میاں میرے ساتھ رہتے ہیں اینڈ وی آر لیونگ اے ویری ہیپی لائف الحمدللہ. اور اس کے جو پیرنٹس ہیں انہوں نے اس عورت کو اپنے گھر پہ رکھا ہوا ہے.
اور مجھے کالز پہ اور میرے میاں کو ویسے بھی اس کا برین واش کرتے رہتے ہیں اور مجھے وہ کہتے ہیں کہ تو اس کا شوق ہے, ایکسیپٹ نہیں ہم نے تجھے کیا, تو اس کا شوق ہے, ایک دن تو پورا ہو جائے گا اور بیٹا میرا آئے گا اس کے پاس ہی, تو دیکھ نہیں. ٹھیک They have no concern about my daughter. Nothing else. مسرت پتہ ہے کیا, یہ بہت آپ کی بہت ڈیفیکلٹ سچویشن ہے, اس میں پہلی والی خاتون کو بھی بلیم نہیں کیا جا سکتا, لیٹس بی آنیسٹ, کیونکہ یہ آپ کے ہسبینڈ کی نااہلی تھی کہ یا تو ان کو اس خاتون سے نہیں کرنی تھی اگر ان کی آپ سے دوستی تھی. بہرحال یہ کافی کمپلیکس سچویشن ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں بہتر کرے, آپ اپنی بیٹی کی اچھی تربیت کریں, فوکس کریں اس پہ, سنگل ہینڈڈلی نہیں سوچیں کسی اور چیز کا. آپ کو آپ کی نیت پتہ ہے, آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوش ہیں, یہی میٹر کرتے ہیں ان دی اینڈ. ہمیں جوائن کیا ہے شانزہ سمرین فیض نے. شانزہ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. انٹرنیشنل لائف کوچ ہیں شانزہ سے بھی ہم یقیناً ان کا ورژن لیں گے اس پوری کہانی میں کہ کیا ہو سکتا ہے مزید, مرد ایسے کیوں ہیں, اور اگر یہ ہیں ایسے تو کیا کوئی خرابی ہے. کچھ آپ کہہ رہے تھے پروڈیوسر صاحب, نام شیر دل صاحب کی فیصلہ آباد سے کال ہے. فیصلہ آباد سے ہم کال لے لیتے ہیں پہلے. شیر دل صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مریم صاحب کیسے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. جی سر بتائیے آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے, کیا یہ ٹھیک ہے کہ مرد ایک سے زیادہ عورتوں پہ نظر رکھیں اور ان کو لبھانے کی کوشش کریں یا ان کے ریلیشنز ہوں؟ جی ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کافی سارے پرابلمز ہماری فیملیز میں چل رہے ہوتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک سے یا دوسری شادی کے لیے, کیونکہ پہلے جیسے ہمارے یعنی کہ اسلام میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ شادی دوسری کیوں کی جاتی ہے. فرسٹ آف آل میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک تو کچھ پرابلمز ہوتے ہیں ہماری فیملیز میں کہ میاں بیوی کی آپس میں نہیں بنتی ہے, ٹھیک ہے, جو ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں کافی ساری وجوہات کی بنا پر. یا جب یہ کہہ لیں کہ ہمارے بڑے جب ایک شادی کے لیے یعنی کہ لڑکی کی تلاش شروع کرتے ہیں تو وہ ذہنی آمادگی کی کافی ساری فیملیز میں نہیں چیک کی جاتی ہیں کہ ایک لڑکے کی دوسرے لڑکی کے ساتھ ذہنی آمادگی ہے یا نہیں ہے. یہ بھی ایک ریزن ہے. دوسرا کوئی دوسری شادی کرنا تو اتنی بری بات نہیں ہے. اگر ایک مرد دوسرے ایک عورت کو پورے حقوق دے رہا ہے تو دوسری شادی اگر وہ کرنا چاہے تو کوئی یہ اتنی بری بات نہیں ہے. یہ بلکہ یہ بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک سر, میں بالکل اگری کرتی ہوں. بہت بہت شکریہ آپ نے فیصلہ آباد سے کال کی ہے. میں دوسری شادی کے خلاف نہیں ہوں, میں ہو بھی نہیں سکتی, لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں وجوہات جانا ضروری. وجوہات بتائیے ڈاکٹر صداقت, کیوں اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے مرد باہر نگاہ رکھتا ہے؟ کیا آپشن رکھنا ضروری ہے یا یہ سوچے کہ نہیں جی ہمارے پاس آپشن ہے ہی نہیں؟ بتائیں. دیکھیں اصل میں یہ صورتحال ہے کہ سب سے پہلے سمجھنا ہوگا کہ شادی کی ہی کیوں جاتی ہے اور ایسا کیوں ضرورت پیش آئی کہ شادی کی جائے. کیونکہ ہسٹری میں انسان اس دنیا پر کوئی 2.5 لاکھ سال سے ہے, لیکن شادی کا سلسلہ پچھلے 4-5 ہزار سال سے شروع ہوا ہے. اور شادی کا انسٹیٹیوشن جو ہے اس کو تھوڑا ریولوشنائز کرنے کی بھی ضرورت ہے, اس کے نئے پیرامیٹرز لانے کی ضرورت ہے, کیونکہ ارد گرد دنیا بہت بدل گئی ہے. شادی کا بنیادی پرپز یہ سمجھا جاتا ہے, ایک تو نسل انسانی کو اچھے طریقے سے آگے بڑھانا, دوسرا قربت کے لمحات کا جو لطف ہے وہ انسان حاصل کرے, کیونکہ وہ اسی رشتے میں ہو سکتا ہے. دوسرے رشتوں سے بہت ساری ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں, کھانا پینا نگہداشت ہر چیز, لیکن یہ ضرورت پوری نہیں ہو سکتی. اور جو تیسرا پرپز ہے وہ کمپینین شپ ہے, ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرنا, ایک دوسرے کے ادھورے پن کو پورا کرنا, کہ جو چیز ایک میں کم ہے وہ دوسرا پوری کر دے. اگر ایک کی آمدنی نہیں ہے, دوسرے کی آمدنی ہے, تو ایک گھر سنبھال لے, یا ایک دوسرے کے معاملات میں ان کے ساتھ چلنا. اور وہ مرد کے لیے بھی ضروری ہے اور وہ عورت کے لیے بھی ضروری ہے. لیکن یہ جو اکٹھا رہنا ہے جسے ہم 24 آور میرج کہتے ہیں, یہ ذرا مشکل کام ہے. یعنی 24 گھنٹے, یعنی آپ کو ایک طرح سے سوسائٹی یہ میسج دیتی ہے کہ اب آپ کی شادی ہو گئی ہے تو آپ نے کہیں اکیلے نہیں جانا, آپ نے ہر جگہ اکٹھے جانا ہے, جڑواں ہو گئے ہیں آپ, اور وہ چاہیں یا نہ چاہیں انہیں ایک دوسرے کے ساتھ ہر وقت رہنا ہے. اس سے تھوڑی اکتاہٹ کا پہلو بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ مرد کی فطرت میں, کیونکہ obviously مرد آزاد ہے. یہ اب آپ حملے نہ کریں, یہ مرد کی فطرت میں نہیں, یہ سب کی فطرت میں ہے. کیونکہ مرد ہو یا عورت ہو, وہ کوئی بہت بڑے انٹرٹینر نہیں ہوتے.
जबकि आप उन लोगों के साथ रहना चाहते हैं जो थोड़े एंटरटेनर हो। फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करने में क्यों मजा आता है? क्योंकि वो एंटरटेनर होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मियाँ बीवी के रिश्ते में एक उल्टा काम शुरू हो जाता है, जिसे हम कहते हैं क्रिटिसिज्म। दोनों करते हैं, दोनों। अच्छा, क्रिटिसिज्म के नतीजे में फिर एक रवैया है जो दोनों करते हैं, ये अगला गेयर है, वो है दिफाई रवैया इख्तियार करना कि नहीं मैं ठीक हूँ तुम गलत हो, यानी क्रिटिसिज्म करना बुरा लगता है। उसके जवाब में सभी करते हैं, आदमी भी करते हैं। अच्छा, उसके जवाब में फिर वो जो डिफेंसिवनेस आती है कि नहीं मैं नहीं, फिर एक दूसरे के घरों तक पहुंचना कि तुम्हारी माँ और तुम्हारी माँ, और इस तरह की बातें होना। तीसरी चीज़ जो होती है वो कंटेम्पचुअस बिहेवियर होता है, क्योंकि करीब रहते रहते झिझक खुल जाती है, और पहले थोड़ी सी तौहीन अमेज़ बात, फिर ज़्यादा तौहीन अमेज़ बात, फिर उससे ज़्यादा तौहीन अमेज़ बात, और फिर चौथी चीज़ जो सबसे ख़तरनाक है वो है खामोशी। जब बिल्कुल स्टोन वॉलिंग हो जाती है, खामोशी हो जाती है, सर्दमेरी हो जाती है, बहुत बुरी वाइब्स एक दूसरे से आने लगती हैं, तो यहाँ फिर फार्मूला सेट होता है कि जो वैक्यूम क्रिएट हुआ है, वो जो कंपेनियनशिप गायब हो गई है, ये जो मजबूरियाँ हैं, ये जो सोशल प्रेशर्स हैं, उनके अंदर से फिर ये कबाहत निकलती है कि इंसान जो है वो देखता है कि हिस्ट्री में क्या होता रहा, बड़े लोग क्या करते रहे, और हमारा कल्चर किस तरह सोचता है, और उसके नतीजे में फिर सब कुछ होता है। मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ जिसमें हमारी नानी अल्लाह बख्शे बड़ी जेनरस थी, और वो अपने बेटों की शादियों के मामले में बड़ा मुस्बत रवैया रखती थी। ज़रा बेटे ने बीवी की शिकायत की, उन्होंने कहा जी और कर लो। तो मेरे 4 मामू और 17 ममानियाँ थी, अल्लाह बख्शे सब जा चुके हैं दुनिया से, तो अब अपने मसाइल हल कर रहे होंगे किसी न किसी से। नहीं, मैं इंस्पायर्ड नहीं हूँ, मैं साइंटिफिकली चूँकि इस फील्ड से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो ये मेरा फील्ड ऑफ स्टडी भी है कि आखिर इंसान खुश कैसे रह सकता है बुनियादी तौर पर। तो ये बात है, चाहे वो शादीशुदा हो चाहे शादीशुदा ना हो, क्योंकि जो लोग खुश रहते हैं उनको ऐसे पंगे लेने की बिल्कुल आदत नहीं होती, ना ज़रूरत होती है। तो दैट्स व्हाट यू मीन टू से कि अगर घर में सुकून ना हो मर्द को, तभी मर्द बाहर जाएगा। अच्छा, ये जो लोग थोड़ा सा मर्द के साथ वो जो स्टिग्मेटिक सा अटैच कर देते हैं रवैया कि वो कोई हवस का शौकीन है या कुछ है, तो ये वाहिद वजह नहीं है जी, मैं समझती हूँ। ये ज़्यादातर वजह ये होती है कि जब आपको मज़ा नहीं आ रहा होता किसी रिलेशनशिप में, जो कि आपके किसी दोस्त से अगर आपको मज़ा आना ख़त्म हो गया है, तो आप थोड़ा अनफ्रेंड कर देंगे ना, आप अनफ्रेंड कर देंगे। जैसे फेसबुक पे आप कितनी जल्दी अनफ्रेंड कर देते हैं, कोई बदमज़गी वाली बात करे तो आप फौरन अनफ्रेंड कर देते हैं। तो इसी तरह रियल लाइफ में भी होता है। तो जब किसी शादी की मौत वाक़या हो जाती है तो उसको दफनाने की बजाय लोग नई कब्रें खोदना शुरू कर देते हैं। तो ये सारे मसले जो है सोसाइटी में। हाँ, आमना, आई वांट टू आस्क यू स्पेसिफिक क्वेश्चन कि मर्दों को लेके जो भी बातें की जाती है कि जी हवस है, बिल्कुल डॉक्टर साहब ने ठीक कहा, ये वाहिद रीज़न नहीं होता। ख़वातीन के लिए आप क्या पैगाम, क्योंकि आपने इतने केसेस स्टडी किए होंगे ना, ख़वातीन को क्या कहना चाहेंगे कि वो क्या अपने रिलेशन को जिंदा रखने के लिए करें? बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है कि मर्द इमोशनली फिजिकली सेटिस्फाइड हो घर में बाउंड रहने के लिए या उस रिश्ते में रहने के लिए। देखिए मरियम, एक बात स्ट्रेट फॉरवर्डली आपको मैं बता दूं, बाउंड करके कोई भी रिश्ता नहीं निभाया जा सकता। ये तो एक इमोशनल बाइंडिंग तो है, लेकिन इमोशनल बाइंडिंग इस तरह की, जब एक रिलेशनशिप के अंदर, वही मैं बात एक्सप्लेन करने लगी हूँ, एक रिलेशनशिप के अंदर एक मर्द और औरत रिश्ते में बंध गए तो वो मियाँ बीवी हैं, फिर वो ज़हनी तौर पे एक दूसरे को गुलाम तस्वुर करते हैं, इसको आप माने या ना माने। बीवी चाहे दोस्ती बहुत कम रिश्तों में है, बहुत हाई फाई लोग होंगे जी को वाइफ भी जॉब कर रही है, हस्बैंड भी जॉब कर रहा है, बड़ी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, ऐसे होते हैं, कोई डाउट नहीं है। और मैं आपको ये बताऊं, हमारे दौर से पिछले दौर में मियाँ बीवी में बहुत अंडरस्टैंडिंग थी। जब रिश्ता देखने के लिए किसी और को भेजा जाता था, एक दूसरे को देखा नहीं हुआ, शादी हो गई, बच्चे हो गए, वो कैसे खुश रहते थे? कभी सोचा आपने? ये सिर्फ और सिर्फ हमारे इर्द गिर्द जो हो रहा है, जो सोशली एक तनाव आ रहा है, जो चेंज आ रहा है, ये सब उसकी वजह से है। मीडिया का इसमें बहुत बड़ा रोल है। मीडिया को ऐसे ठीक है, मीडिया का बहुत बड़ा रोल है। जब एक ब्लेड की एड में भी आप एक लड़की को दिखाएंगे, ठीक है, तो उससे बहुत से जो है नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट्स पड़ते हैं। मुझे इस फील्ड में 10 साल हो गए हैं काम करते हुए। आप बिलीव करें, मैंने आहिस्ता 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 देखा है कि एक बच्ची अगर जॉब करी है, वो स्टैंड अपने पैरों पे, दूसरी ने कहा मैम मुझे तो इंटर्नशिप चाहिए, जो मर्जी कर लें, चैनल पे चाहिए, वहाँ पे चाहिए। फिर मैंने देखा है कि अगर आप आज देख रहे हैं कि मर्द पहले से ज्यादा बिगड़ा हुआ है,
तो इसमें खवातीन का भी हाथ है। मैंने कोई कसम नहीं खाई कि मैं औरतों के हकूक की बात करती जाऊंगी, जहाँ पे वो गलत होंगी मैं उनको भी क्रिटिसाइज करूंगी, गलत कहूंगी। इस दौड़ के अंदर वो शामिल हैं कि अच्छा किसी के साथ चाय कॉफी पीनी पड़ेगी, पी लेंगे। अच्छा हाँ, ये जनाब ना मुझे बताइए। अच्छा, मर्द पहले से ज्यादा बिगड़ा हुआ नहीं है, वो पहले से ज्यादा सुधरा हुआ है। अगर आप माजी पे आप ना देखिए, माजी को लोग भूल जाते हैं। लोगों का एक नॉस्टैल्जिक बिहेवियर है माजी के बारे में कि पहला जमाना बहुत अच्छा होता था। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप माजी में झांक के देखिए, आपको हर कबाहत आज की निस्बत ज्यादा नजर आएगी। पहले वो छुप के करते होंगे, पहले माँ बाप रिश्ता जोड़ते थे, डॉक्टर साहब पहले माँ बाप रिश्ता जोड़ते थे और वो निभाया जाता था, बगैर देखे निभाया जाता था। वो कौन सी ताकतें थी जो उनको मजबूर करती थी? हाँ, अच्छा शानज़े, हाउ वुड यू टेक दिस फॉरवर्ड? औरत कहती है आज की, मैं बहुत सारी औरतों को जानती हूँ, सच में मेरी एक दोस्त भी है जो अपने मियाँ से कहती है, मियाँ दूसरे शहर में नौकरी करता है, वो कहती है हाँ तुम अकेले हो, अफेयर चला लो, बीवी मैं रहूंगी, शादी करके नहीं लाओगे घर। तो ये क्या प्रॉब्लम है औरतों का? इनसिक्योरिटी। देखें आजकल आपकी जितनी सारी डेटिंग एप्स एंड डेटिंग वेबसाइट चल रही है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशंस चल रहे हैं सबके, तो जब आप आउटसाइड कर सकते हैं तो अपने घर वालों के साथ क्यों नहीं कर सकते? Why can't you have a distant relationship with your own wife? आपके पास तो आप स्मार्टफोन्स हैं, स्काइप है, वाइबर है, व्हाट्सएप है, एवरीवेयर यू कैन हैव वीडियो कॉल्स। तो जब आप किसी और खातून के साथ यू कैन हैंग आउट ऑन नेट, व्हाई कांट विद योर ओन वाइफ? ठीक है, देखें लाइफ पार्टनर को जब हम कहते हैं, वो होता है कि इट्स अ पार्टनरशिप, लेकिन हमारे यहाँ पार्टनरशिप नहीं होती है, हमारे यहाँ प्रोवाइडरशिप होती है। हस्बैंड भी प्रोवाइडर बन जाता है, लेकिन वो अंडे ला रहे हैं, द मिनट ही वॉक्स आउट ऑफ द हाउस उसके पास मैसेजेस आने शुरू हो जाते हैं, ये लेके आइएगा। घर ऑफिस जाने का टाइम हो रहा होता है, मतलब हाउ मेनी विमेन इन अ डे टेक्स्ट हर हस्बैंड एंड आस्क हाउ आर यू डूइंग विदाउट कंप्लेनिंग और एनीथिंग एंड डिमांडिंग और एनीथिंग कि जी खाना खा लिया, ये नहीं खाया। मतलब अगर मैंने देखा लिटरली, आई हैव गॉट लॉट ऑफ गाय फ्रेंड्स, दोपहर में बेगम के फोन पे किसके साथ मैसेजेस जो आप बतौर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड करते थे, वो इस रिलेशन में क्यों नहीं करते? स्पार्क क्यों नहीं है? स्पार्क नहीं है, ठीक है। व्हाई द स्पार्क इज नॉट देयर? बिकॉज दे आर जस्ट टू बिजी प्रोवाइडिंग ईच अदर। वो जब घर पे बंदा आता है, तो अगर आप मैली कुचैली औरत मिलेगी उसको घर पे, वो बाहर से एक ग्लैमराइज्ड वर्ल्ड से आ रहा है। यू कैन नॉट बी लाइक कमिंग आउट ऑफ द किचन एंड ऑल स्वेटिंग एंड स्टफ, you know, and I've seen women like that. रिलेशनशिप की वो रोमांस है, शादी में भी रोमांस की है। अगर रोमांस नहीं है तो समझे कि गाड़ी का पेट्रोल खत्म है। मतलब रोमांस जो है वो उसको सलामत रखना, लेकिन बहुत सारी चीजें हमारी जिंदगी में है जो रोमांस की दुश्मन है, जो एक दूसरे के साथ मियाँ बीवी रूटीन में ऐसे करते हैं जैसे एक दूसरे की इस्लाह करने की कोशिश करना। मियाँ बीवी का रिश्ता एक दूसरे की इस्लाह करने का नहीं होता। फिर छोटी छोटी अनॉइंसेस हैं जो कि अपने अपने घर से लेके दोनों आते हैं, और फिर एक दूसरे के साथ वो जो अनॉइंसेस हैं उनको टॉलरेट करना अच्छी बात है, उनको ठीक करने की कोशिश भी करनी चाहिए। फिर अनरियलिस्टिक डिमांड्स हैं, फिर स्पेंडिंग हैबिट्स हैं जो कि रोमांस का क्रियाक्रम करते हैं, ठीक है। और इनफिडेलिटी जो है इसमें, फिर इधर उधर तांग झांग करना, ये तो फिर उस कफन में आखिरी कील ठोकना। ठीक है शानज़े, कम बैक टू यू। मैं मासूमा की कॉल ले लूँ। मासूमा, अस्सलाम वालेकुम। मरियम, मुझे कोई इनाम नहीं चाहिए, मैंने सिर्फ इसलिए फ़ोन किया कि मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर सकूं, क्योंकि मेरे हस्बैंड की बहुत पसंद की शादी, मैं बड़ी खुशबुएं लगा के मेकअप करके सब कुछ, लेकिन वो ऐसी पॉलिटिक्स जो हिंदुआना निज़ाम है ना हमारा, जॉइंट फैमिली सिस्टम, अब मैं उस खातून का नाम नहीं आपसे ले सकती जिसने बहुत कुछ किया, जादू टूने मेरे पे अभी भी हो रहे हैं। और जो खातून जो दूसरी है वो भी अब रोती धोती का फोन 3 साल बाद आया है कि वो अब मुझसे भी उकता गया है, उसका तो अभी कोई बच्चा भी नहीं है, ठीक है, मेरे फिर माशाल्लाह 4 है। तो मतलब ये कि मैं इसमें समझती हूँ कि इस्लाम का बहुत, अपने आपकी जो दीनी तालीम है ना, बहुत ज्यादा काउंट करती है। और मुझे भी पिछले दिनों एक बंदे ने घसीटने की कोशिश की कि मेरे साथ गंद में आ जाओ, उसकी एक बेटी है, मैंने उसे बड़ा लंबा लेक्चर दिया, उसके बाद तो मैंने बहुत मुंह तोड़ जवाब दिए। ठीक है मासूमा, ठीक है। मोहब्बत से बड़ा कोई जादू नहीं होता।
ہاں جی ایک چیزیں آپ کے مائنڈ کے سیٹ اپ میں آ گئی ہیں کہ جی جادو ہے یہ وہ یہ اپنے ذہن سے آپ نکالیں گی تو آپ کو نہیں ایبسلیٹلی معصومہ اس پہ یقیناً ہم ایک الگ پروگرام کریں گے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ریلیشن سے اسپارک چلا گیا ہے ایز شانزہ سیڈ تو اس کو واپس کیسے لایا جا سکتا ہے. ویل ڈو اے سیپریٹ پروگرام آن دس. ایک چھوٹا سا بریک ہمیں لینے جس کے بعد شانزہ سے میں چاہوں گی کہ وہ اسپارک کو واپس کیسے لایا جائے تھوڑا سا مختصر ہمیں بتا دیں اگر کچھ سدباب ہو سکے تو. ویل بی رائٹ بیک. جی ویلکم بیک. ریلیشن شپ میں اسپارک ختم ہوتا ہے تبھی ایک مرد نارملی باہر جاتا ہے. کچھ تو فطرتاً ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ بھی کر لو تو انہوں نے منہ مارنا ہوتا ہے ادھر ادھر. وہ ان کی ہم بات نہیں کریں, وہ تو آئی تھنک گون کیسز ہیں, ان کو ڈاکٹر صداقت ٹائپ کے لوگ ڈیل کر سکتے ہیں. اب باندھ کے ان کو رکھیں اور پھر ان کا الیکٹرک شاکس دیں. لیکن میں شانزہ سے پوچھوں گی کہ ریلیشن شپ میں اسپارک ختم ہو گیا ہے تو واپس لانا کیسے؟ اچھی پکچر کھینچی ہے اسپارک لانے کی بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. آپ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ آپ اپنے گھر کے مسائل آفس میں نہ لے کے آئے, ٹھیک ہے, اور آفس کے مسائل گھر پہ نہ لے کے جائیں. ٹھیک, آپ اپنے گھریلو مسائل بیڈ روم میں نہ لے کے جائیں. اچھا ہاں, اٹ شوڈ بی یور سینکچوری. مطلب بچوں نے یہ کر دیا, میری ماں نے یہ کر دیا, تو میرے باپ نے یہ کر دیا, ایوری تھنگ شوڈ بی ڈسکسڈ آؤٹ سائڈ بیکاز ہی از ورکنگ آل ڈے آؤٹ. آپ سارا دن اپنے گھر کے کام کر رہے ہو, تو وہ جو آپ کو سونے سے پہلے 1-2 گھنٹے کا ٹائم ملتا ہے, یا ہارڈلی آپ دیکھ لیں کہ اگر 1 گھنٹہ بھی نہیں ہے تو ہاف این آور ہوتا ہے. یو جسٹ کربنگ اباؤٹ دا ایشوز آل ڈے جو ہوا ہے. تو وہ جو پلو ٹاک کا کانسیپٹ ہے وہ ہمارے یہاں بالکل ہی ڈائی آؤٹ ہو چکا ہوا ہے نا. سو یو اسٹارٹ ود دیٹ تھنگ. آپ اپنے آپ کو پراپر طریقے سے ڈریس اپ کریں. جو خاتون نے کہا کہ جی میں سب کچھ تیار ہوتی تھی یا میرے ہسبینڈ نے دوبارہ شادی کر لی, دیکھیں اگر آپ اپنی, میں صرف ایک سوال پوچھتی ہوں کہ جو انسان چاہے مرد ہو یا عورت اپنے لیے اسٹینڈ نہیں لے سکتا تو وہ کسی اور کے لیے اسٹینڈ نہیں لے گا. ٹھیک ہے, تو اگر ان صاحب کی 5 سال سے افیئر تھا اینڈ ہی گاٹ میریڈ ٹو somebody else of his parents' choice, تو وہ اس کی تربیت کا قصور نہیں ہے, وہ اس بندے کا اپنی لیکنگز ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے, اس کی اپنی لیکنگز ہے کیونکہ اس کے اندر خود میں اتنے گٹس نہیں تھے کہ وہ اس وقت کہہ سکتا کہ آئی کین ناٹ گیٹ میریڈ ٹو دس وومن بیکاز آئی ہیو میڈ اے کمٹمنٹ. اس رومانس کو تو میرے خیال میں روزانہ ہمیں ایکٹیو رکھنا پڑتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں. آپ صبح آپ کے ہسبینڈ گھر سے جا رہے ہیں, آپ اس کو اسمائل کر کے گریٹ کر کے خداحافظ کہیں, آپ اس کے ساتھ بریک فاسٹ کریں. اٹس اے ویری امپورٹنٹ میل آف دا ڈے. آپ اچھے موڈ سے گھر سے نکلتے ہیں, آپ کا سارا دن اچھا گزرتا ہے. شام کو ہسبینڈ آنے کا ٹائم ہے آپ کا, آپ تھوڑا سا ہلکا سا جسٹ شاور لے کے جسٹ پٹ اپ اے لائٹ لپسٹک اینڈ اسٹف, یو نو, سو دیٹ ہی شوڈ لک فارورڈ ٹو. اچھا, شانزہ نے یہ بات بھی بہت اچھی کہی تھی پچھلے سیگمنٹ میں کہ مرد ایک بڑے گلیمرائز دنیا سے گھر میں آ رہا ہے, سو ہی نیڈس ٹو سی سم ون اتنا ہی ایٹ پار گھر میں بھی. ایگزیکٹلی, بٹ ناٹ نیسیسرلی کہ آپ آل کنٹرولڈ اینڈ آل دیٹ اسٹف ہوں کہ جی گھر کے کاموں میں ٹائم نہیں ملتا. اور عورت کو پتا ہوتا ہے کہ اس کو مرد کو کیسی خاتون پسند ہے. اور اپنے ہسبینڈ کا اگر عورت کو نہیں پتا تو دین شی از ناٹ دا وائف. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں ٹو سائڈ آف دا کوائن ہوتے ہیں ہسبینڈ اینڈ وائف. ان کے اتنے کلرز ہوتے ہیں نا جو آپس میں ایک دوسرے کو پتا ہوتے ہیں. سو دا بیسٹ میڈیسن فار ایچ ادر از اے کمپینین شپ. جب آپ کو اسپارک ختم ہے تو کمپینین شپ ختم ہو گئی ہے. یو کین ناٹ کنفائڈ آن ایچ ادر, یو کین ناٹ ٹاک اباؤٹ یور ایشوز ود ایچ ادر, وہ بانڈنگ نہیں ہے. سو بہت ساری چیزیں جو ہیں چھوٹی چھوٹی کر کے, لائک آئی سیڈ ڈریسنگ اب آپ پراپرلی کر لیں, آپ صبح گریٹ کر کے بھیجیں, آپ پلو ٹاک کریں. یہ میری بہنیں بول رہی ہیں, یہ کہہ رہی ہیں کہ کوئی ڈریس اپ ہونے سے یا لپسٹک لگانے سے کوئی تعلق ہے, اس سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے. نہ کریں, جو بے وفا ہے وہ بے وفا ہے. اصل بات یہ ہے کہ تھوڑا ہنسمکھ ہونا زیادہ ضروری ہے, اور یعنی آپ ماحول کو خوشگوار بنانے کی صلاحیت رکھتے ہو. میں ابھی کچھ ٹپس بتاؤں گا. نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تو لیکن یہ جو ہوتا ہے نا تیار ہونا اچھی بات ہے کوئی, لیکن یہ کوئی بہت پاسبل نہیں ہے. کم از کم ہائیجین کا تو خیال رکھیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اور ہنستے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ماحول خوشگوار ہے, اینڈ یو شوڈ بی لافنگ اینڈ آل. ابھی تو آدمی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا, ہسبینڈ وائف آپس میں فلرٹ کریں ایک دوسرے سے, دیٹس سو مچ فن. ٹھیک ہے آمنہ, سوری شانزہ, ٹائم بالکل کم ہے, میں چاہوں گی سب کنکلوڈ کریں. آمنہ مجھے بتائیں کہ آپ نے مزید کوئی چیز ایڈ کرنی ہے اگر اس پہ اسی کا. میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ سب سے اچھی بانڈنگ ہسبینڈ وائف کی تب ہوتی, کمیونیکیشن رہنی چاہیے. کمیونیکیشن گیپ سے ہی رشتہ خراب ہوتا ہے, دوسری تیسری چوتھی شادی کی طرف جاتا ہے.
آپ کوشش کریں جو بھی پرابلم ہے اس کو بیٹھ کے سالو کریں. اگر آپ کے اختیار سے باہر ہے تو آپ کسی بڑے کو سمجھدار کو اس رشتے کو خراب مت کریں, اور جتنی کوشش ہو سکتی ہے اپنے آدمیوں کو اپنے قابو میں رکھیں. یہی ایک طریقہ ہے. معاشرے میں بگاڑ تبھی پیدا ہوتا ہے جب ہم اپنی حدوں کو پھیلاتے ہیں. تھینک یو. چلیں, ویری نائس. ہمیں جو آج 2 ونرز کے نام ابھی تک دیے گئے ہیں جن کو آپشنز کے یہ ڈنر واؤچر ملیں گے کپل کے لیے, وہ ہیں شعیب فیصل آباد سے, طلحہ لاہور سے. چلیں جی, بہت بہت مبارک ہو آپ کو یہ بہت جلد مل جائیں گے ڈنر واؤچرز. میں چاہوں گی صرف میں کچن میں دیکھ لوں, پھر ڈاکٹر صداقت سے بولوں گی کہ کنکلوڈ کریں. اچھا, مجھے گوروں کی ایک بات بڑی اچھی لگتی ہے کہ ان کا جو کپل کا ایک پرسنل ٹائم ہوتا ہے نا, جس میں بچے کچھ نہیں ہوتے, وہ بہت اچھا ہوتا ہے. بعض لوگ اس کو یہاں پہ پاکستان میں بھی پریکٹس کریں کہ ویکینڈ پہ کوئی ایک آدھ دن یا ایک آدھ گھنٹہ صرف سوللی آپ لوگ ڈیٹ پہ چلے جائیں, کپل چلا جائے, جس میں بچوں کو بھی آپ چھوڑیں نانی دادی کے پاس, ان کو بھی ان کا ٹائم انجوائے کرنے دیں. اور وہ ٹائم آپ کا بڑا ضروری ہے جس میں آپ آپس میں ڈیٹ کریں اور اس ریلیشن کو زندہ رکھیں. یہ جی بتائیے, اینڈ میں کیا ایڈ کیا آپ نے؟ لاسٹ میں نے کسوری میں تھی اس میں ایڈ کی تھی, اور اس کے بعد سب سے لاسٹ میں جو تھے کریم ایڈ ہو گئی تھی, اور اسے پھر اچھی طریقے سے بنائی کی اور پھر یہ ڈن ہو گیا. لولی ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے, بہت مزے کا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صداقت, اوور ٹو یو. بتا دیجئے وہ تعویذ گنڈے نسخے کہ عورتیں اپنے میاں کو بچا سکیں, گھر میں باندھ سکیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں دونوں کے حوالے سے بات کروں گا کہ شادی ایک انتہائی امپورٹنٹ ریلیشن شپ ہے. اگر کسی مرد کے لیے بیوی سب سے زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے, ماں باپ سے بھی زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے, تو وہ شادی میں اپنا رول اچھا پلے نہیں کر سکتا. اور اگر کوئی عورت بچوں سے زیادہ اپنے خاوند کے رشتے کو اہم نہیں سمجھتی, تو وہ بھی ایک کامیاب شادی کو نہیں چلا سکتی. تو یہ ایک سب سے امپورٹنٹ رشتہ ہے جس میں آپ پر ڈے اور پوری لائف میں سب سے زیادہ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں اور سب سے زیادہ ایک دوسرے سے انٹریکٹ کرتے ہیں. یہ ایک لمبا رشتہ ہے, یہ ایک مسلسل رشتہ ہے جس کو نبھانے کے لیے کچھ سرٹن ایٹیکیٹس ہیں, جس میں اپنی میٹنگ ریٹنگ کو بڑھائے رکھنا. اچھا, میٹنگ ریٹنگ اس کو کہتے ہیں جیسے شادی کے موقع پہ میاں بیوی بیٹھے ہوتے ہیں صوفے پہ, تو لوگ جج کر رہے ہوتے ہیں کہ میاں کو 10 میں سے اتنے نمبر, بیوی کو اتنے نمبر. اچھا, اس کو میٹنگ ریٹنگ کہتے ہیں, جو شادی کے ٹائم پہ ہوتی ہے. پھر اس کو بعد میں تھوڑا یا تو بہتر بنانا ہوتا ہے یا برقرار رکھنا ہوتا ہے. اور میٹنگ ریٹنگ کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ کوئی کتنا حسین ہے یا کوئی کتنا کماتا ہے یا کس کا کتنا سٹیٹس ہے. میٹنگ ریٹنگ کا رشتہ یہ ہے کہ کوئی کتنا انٹرسٹنگ ہے, کوئی کتنا ڈیسنٹ ہے, اور کوئی کتنا جو ہے ہنسا سکتا ہے, ماحول کو خوشگوار رکھ سکتا ہے, اور منہ بنانے کی بجائے اچھی بات کر سکتا ہے. کمیونیکیشن سکل سے اس کا بہت تعلق ہے. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. پھر ٹوگیدرنیس شادی کا بڑا اہم حصہ ہے, جس میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں نیچرلی جو آپ کا ٹائم ایک دوسرے کے ساتھ اچھا گزرتا ہے. ایک کانسیپٹ جو عورتوں کو بہت نقصان دے رہا ہے وہ ویمن امپاورمنٹ کا ایک رانگ کانسیپٹ ہے کہ جو امپاورڈ ویمن ہوتی ہے وہ بالکل نہیں کسی کی سنتی, وہ خامد کو بالکل کچھ نہیں سمجھتی. تو یہ جو کانسیپٹ ہے, تو جتنی بھی امپاورڈ ویمن ہیں ان میں آپ کو طلاق کی شرح بہت زیادہ نظر آتی ہے. پھر جو لوگ بہت زیادہ کسی فیلڈ میں ساری زندگی آگے بڑھتے رہتے ہیں جیسے ڈاکٹرز یا اس طرح کے کچھ اور پیشے, تو ان کو دنیا داری نہیں آتی, پھر ان کو شادی نبھانی بھی نہیں آتی. اس لیے ڈاکٹرز کی شادیاں آپ کو, اور خاص طور پر کامیاب ڈاکٹرز کی شادیاں آپ کو بہت زیادہ ٹربل میں نظر آتی ہیں. حتیٰ کہ اس شہر میں, ہمارے لاہور شہر میں ہم نے ایک سروے کیا تھا, تو جو لیڈی ڈاکٹرز ہیں جو اسپیشلسٹ ہیں ان میں طلاق کی شرح بہت زیادہ ہے. تو امپاورڈ ویمن کا تعلق جہاں تک میری نظر میں ہے تو وہ ہے امپاورڈ ویمن جو اپنی عزت کے ساتھ زندگی گزار سکے اپنے گھر میں اپنے میاں کے ساتھ, اور جس کا میاں اس کو ویلیو کرتا ہو وہ امپاورڈ ویمن ہے. امپاورڈ ویمن کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آپ روٹی کھا سکتے ہیں تو شادی کو لات مار دیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تھینک یو ڈاکٹر صداقت, تھینک یو سو مچ. شانزے, جسٹ اے لاسٹ کامنٹ فرام یو, بتائیے ہاؤ امپورٹنٹ از اٹ کہ میاں بیوی ڈیٹ کریں آپس میں, معیاری وقت گزاریں. crux of the entire situation. ایک دوسرے کے ساتھ معیاری وقت گزارنا بہت امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے ویکینڈس کی بات کی, اینڈ دس از ایبسلیوٹلی دا رائٹ ٹائم وین یو کین گو آؤٹ.
आप ड्राइव पे जाएं, ड्राइव पे नहीं जा सकते तो आप वैसे डिनर पे चले जाएं, लेकिन जैसे एक दिन चले जाएं और इवन घर में भी बैठे हो दोनों साथ, प्लीज मोबाइल फोन्स थोड़ी देर अलग रखें, बेडरूम टाइम में कम से कम मोबाइल फोन्स ना हो, सेट दीज रूल्स, अच्छे से मिल बैठ के रूल्स डिजाइन करें घर के, दैट्स गोइंग टू बी अ फन पार्ट. थैंक यू डॉक्टर सदाकत फॉर जॉइनिंग अस, थैंक यू आमना मलिक फॉर कमिंग एंड थैंक यू शान समरीन फैज फॉर जॉइनिंग अस. नियो पाकिस्तान आपने देखा, बहुत बहुत शुक्रिया. नियो न्यूज देखते रहिए. पाकिस्तान.